अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल, वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। क्या हाल है सबका? होपफुली सब ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ और बहुत मुतमईन हूँ। अच्छा, आज के व्लॉग में मैं आपके साथ एक ऐसा वजीफ़ा शेयर करने वाली हूँ जिसने मेरी ज़िंदगी ही बदल दी है। यही कहा जा सकता है। मतलब कि मैंने जो ख्वाहिश की है, जिस बात को ज़हन में रख के उस वजीफ़े को पढ़ा है, वो मेरी बात पूरी हुई है। तो मैंने सोचा क्यों ना ये वजीफ़ा आपके साथ भी शेयर कर लिया जाए। ये वजीफ़ा मुझे पहले तो नहीं पता था, लेकिन नौश किचन रूटीन को कुछ लोग आप में से जानते होंगे और उनको ये भी याद होगा कि रमज़ान में नौश ने एक वजीफ़ा हमारे साथ शेयर किया था और उन्होंने यही बताया था कि ये वजीफ़ा करने से महीनों का इंतज़ार करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। मतलब कि इंसान कहता है ना कि हम वजीफ़ा महीना साल करेंगे तो हमारी ख्वाहिश पूरी होगी या हमारी बात पूरी होगी या हमारी दुआ पूरी होगी। तो उन्होंने यही बात की थी कि ये ऐसा वजीफ़ा है, वो ये कर चुकी थी कि इससे दिनों में फ़र्क आपको नज़र आएगा, दिनों में रिज़ल्ट आपके सामने आ जाएगा। तो तब तो खैर मुझे भी ऐसे ही लगा था, जैसे मतलब ज़ाहिर सी बात है अल्लाह का कलाम है, कुछ ऐसा वैसा तो हम लोग नहीं सोच सकते हैं। इंसान यही सोच सकता है कि मतलब किसी की हो जाती हैं पूरी, किसी की नहीं भी होती हैं। मैंने भी ऐसा ही सोचा, लेकिन उन्होंने जिस तरह से हमें समझाया था और उसकी डिटेल बयान की थी ना। अच्छा, नौश ने बोला कि जब मैं ये वजीफ़ा पढ़ना शुरू कर देती हूँ ना, तो दिनों में ही मेरी आमदनी में इजाफ़ा हो जाता है। अब उनकी आमदनी क्या थी, उन्होंने बताया कि मतलब मेरे यूट्यूब पे व्यूज़ बढ़ना शुरू हो जाते हैं, मेरे सब्सक्राइबर्स बढ़ना शुरू हो जाते हैं। जैसे मतलब एक रूटीन में फिर इंसान छोड़ देता है, भूल जाता है वजीफ़ा, तो छोड़ देते हैं। तो बोल रही थी कि जब भी मुझे लगता है कि मेरे व्यूज़ बहुत डाउन जाना शुरू हो गया मेरा चैनल, तो मैं इस वजीफ़े को करना शुरू हो जाती हूँ और विद इन डेज़ मेरे चैनल को इतनी ग्रोथ मिल जाती है कि मैं इस वजीफ़े की फ़ैन हो चुकी हूँ। अच्छा, उन्होंने ये बात बोली थी तो थोड़ा सा असर उसकी बात का मेरे ऊपर भी हुआ, नौश की बात का। तो मैंने सोचा अल्लाह का कलाम है, पढ़ने में क्या हर्ज है ना, पढ़ लेना चाहिए। अगर हमारी दुआ नहीं भी कबूल होती तो एटलीस्ट हमें सवाब ही मिलेगा ना, कोई बुरी बात तो नहीं है, कोई गुनाह वाली बात तो है नहीं है। अच्छा, मैंने रमज़ान से ही वजीफ़ा करना स्टार्ट कर दिया। रमज़ान का लास्ट वीक था जब मैंने वजीफ़ा करना स्टार्ट किया। अब वजीफ़ा कुछ इस तरह से था कि हमने क्या पढ़ना है, अस्तगफिरुल्लाहल अज़ीम, अस्तगफिरुल्लाहल अज़ीम, अस्तगफिरुल्लाहल अज़ीम। अब इसके लिए कोई लिमिट नहीं है कि हमने कितना टाइम पढ़ना है, कोई लिमिट नहीं है कि 1000 दफ़ा पढ़ना है, 2000 दफ़ा पढ़ना है या कुछ इस तरह से। लेकिन मैंने अपनी एक रूटीन सेट कर ली थी कि रात की जब मैं नमाज़ पढ़ती थी इशा के बाद, तो मैं इसको पढ़ने बैठ जाती थी। जितना टाइम मुझसे पढ़ा जाता था, मैंने कोई गिनती नहीं की है कि मैंने 1000 दफ़ा पढ़ा था या 2000 दफ़ा पढ़ा था या 100 मरतबा पढ़ा था, कुछ भी मैंने ऐसा काउंट नहीं किया। क्योंकि हम जब अल्लाह की इबादत करते हैं तो हमें काउंट करने की क्या ज़रूरत होती है, क्योंकि जब अल्लाह ताला हमें अपनी नेमतों से नवाजते हैं तो वो तो हम काउंट नहीं करते हैं। जैसे कि अल्लाह ताला ने हमें इतनी बेशुमार नेमतों से नवाजा है ना। अल्लाह पाक हर किसी को हर एज़ा दे, लेकिन जिसके साथ ऐसा हो जाता है ना, जैसे मेरे बच्चे सुन नहीं सकते हैं ना, तो अब मुझे एहसास होता है कि ये एक हिस्सा है जिसको हमने कभी फ़ील किया ही नहीं था ज़िंदगी में। मतलब कि मुझे तो याद नहीं पड़ता कि हमने कभी ज़िंदगी में, इससे पहले मैंने कभी सोचा होगा कि ये सुनना भी एक बहुत बड़ी नेमत है या देखना। वैसे हम सोच लेते हैं, लेकिन इसको इतना हमने शुमार नहीं किया है जितना अब मुझे एहसास होता है कि ये सुनना कानों से एक कितनी बड़ी नेमत है। अब अल्लाह पाक ने मेरे बच्चों के कानों में आवाज़ नहीं डाली ना, सुनने की हिस्स नहीं डाली, तो दुनिया की कोई ताकत वो हिस्स नहीं डाल सकती है। मतलब कान तो लगे हुए हैं, बिल्कुल ठीक ठाक नज़र आते हैं, कोई कह ही नहीं सकता कि इनको सुनाई नहीं देता है। लेकिन देखें कि वो क्या चीज़ है एक जो अल्लाह पाक ने नहीं डाली, तो वो दुनिया की पूरी ताकतें मिलकर नहीं डाल सकती। तो फिर हमें कहना चाहिए ना कि अल्लाह ताला की बस क्या क्या नेमतें हैं जिनका हम शुक्र अदा करें। हमें देखने की कुव्वत दी, सुनने की दी, चलने की, हाथ पाँव
ایون کہ سانس، معدہ، مطلب بندہ کیا کیا شمار کر سکتا ہے۔ اور جب ہم کوئی ذرا سا وظیفہ پڑھنے کے لیے بیٹھ جاتے ہیں ہم اس کی کاؤنٹنگ شروع کر دیتے ہیں۔ تو بس اچھا یہ وظیفہ جو ہے نا پھر میں نماز کے بعد تو کرتی تھی، لیکن یہ بھی میں نے روٹین بنا لی تھی، جیسے ہم ایک چیز کو کرنے کا دل میں مائنڈ میں بٹھا لیتے ہیں نا تو وہ ہم کر لیتے ہیں۔ میں نے سوچا تھا کہ میں سارا دن جیسے ہم کو گانا گنگنانے لگ جاتے ہیں، کبھی کچھ یا فارغ ایسے ہی چلتے پھرتے ہوتے ہیں، تو میں نے سوچ لیا کہ جیسے ہی مجھے یاد آئے گا ویسے ہی میں پڑھنا شروع ہو جاؤں گی، جیسے چلتے پھرتے، کام کرتے، لیٹے، ایون کہ موبائل دیکھتے ہوئے بھی نا میرا دھیان یہ کہ ہر ٹائم نا میں یہ وظیفہ پڑھنا شروع ہو گئی تھی، اور دنوں میں ہی ہماری آمدنی میں مطلب ڈبل اضافہ ہو گیا تھا۔ جو 6 سال سے اب میں ڈیٹیل تو آپ کے ساتھ نہیں بتا سکتی ہوں، لیکن یہ دیکھ لیں کہ 6 سال سے جو ہماری انکم تھی اس سے ڈبل ہو گئی۔ 6 سال سے 1 روپیہ بھی نہیں بڑھا تھا اور اب ایک دم سے ڈبل ہو گئی۔ اچھا ڈبل ہو گئی لیکن مجھے پتہ نہیں چلا، لیکن پھر مجھے ایک دن یاد آیا کہ یہ جو میں وظیفہ کر رہی ہوں، نوش نے بولا تھا کہ اس سے آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا، دنوں میں آپ کی اتنی امپرومنٹ آ جائے گی کہ آپ حیران رہ جائیں گے۔ تو پھر بس میں نے سوچا کہ یہ میرے وظیفے کا کمال ہے، تو آج میں نے سوچا کہ میں آپ لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کر دیتی ہوں، اگر کیا پتہ ہے ہماری وجہ سے، میرے بتانے کی وجہ سے کسی کا بھلا ہو جائے، کسی کی مطلب آمدنی میں اضافہ ہو جائے۔ یہ ضروری نہیں ہے کہ آمدنی میں اضافہ ہوگا، کہیں سے بھی کسی طرح سے بھی آپ کو جو ہے وہ فائدہ پہنچ سکتا ہے۔ جیسے اگر آپ کا چینل ہے وہ گرو کر جائے گا، لیکن میں نے کوئی ایسی خواہش کی نہیں تھی چینل وغیرہ کی، تو انشاءاللہ تعالیٰ جو ہے آگے میں ضرور کروں گی۔ جس بات کو ہم مائنڈ میں رکھ کے وظیفہ کریں گے نا وہ ہماری پوری ہو جائے گی۔ تو اگر آپ کو یہ میری ویڈیو پسند آئی ہے، اگر ذرا سا بھی آپ نے سیکھا ہے میرے اس ویڈیو سے، میری ان باتوں سے، تو آپ پلیز میری ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا، چاہے نہ بھی کریں لائک کوئی بات نہیں ہے، کیونکہ یہ ایک ایسی بات ہے جو ہمیں دین کو پھیلانے والی بات ہے، اس میں ہمیں لائک یا شیئر کی ضرورت نہیں ہونی چاہیے۔ تو بس آپ اس وظیفے کو کریں، میں بھی اللہ تعالیٰ آپ کے پڑھنے کے صدقے ہی اگر مجھ سے سن کے کوئی پڑھے گا تو میں بھی اس کا ثواب بھی ہمیں بھی ساتھ ملے گا، اور اس کے ساتھ ہی میرے بچوں کے لیے کوئی بہتری ہو جائے گی، میرے بچوں کے لیے کوئی معجزہ اللہ پاک دکھا دیں گے۔ تو بس سب نے دعا کرنی ہے کہ میرے بچوں پر اللہ تعالیٰ رحم فرما دیں، وہ سن نہیں سکتے ہیں، بول نہیں سکتے ہیں، تو اللہ پاک میرے بچوں کو سننے کی طاقت دے دیں، سننے کی قوت دے دیں۔ تو بس بچوں نے شور مچایا ہوا ہے، تو اگر آپ کو سمجھ آ رہی ہے تو آپ جو ہے نا میری ویڈیو کو ضرور دیکھیے گا اور اس پہ عمل کرنے کی کوشش کریے گا۔ اسی کے ساتھ میں اپنی ویڈیو کا اینڈ کرتی ہوں۔ اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے گا، مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت سارا خیال رکھنا ہے آپ نے، اور وظیفہ ضرور کرنا ہے آپ نے، وظیفے کو مس نہیں کرنا ہے۔ اگر آپ بیٹھ کے ایک جگہ پہ نہیں بھی کر سکتے ہیں نا تو کوئی بات نہیں ہے، آپ نا چلتے پھرتے پڑھتے رہیں، یا استغفر اللہ العظیم، استغفر اللہ العظیم، استغفر اللہ العظیم۔ اگر زبان سے نہیں بھی پڑھا جا رہا تو کسی ٹائم بندہ کچھ کر رہا ہوتا ہے، جیسے موبائل وغیرہ دیکھ رہا ہوتا ہے، تو دل میں اس کا ورد کرتے رہیں، ٹھیک ہے؟ چلیں مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔